बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल में इमरान हुसैन एडवोकेट, और आज हम बात करेंगे कि सामान जहेज़ की वापसी के लिए जो दावा होता है, थोड़ा सा हम उसका इंट्रोडक्शन भी आपको देंगे कि वो कैसे होता है, उसके लिए क्या क्या चीज़ ज़रूरी होती है। दूसरा, उस हवाले से एक सुप्रीम कोर्ट का हम रिसेंट 2023 का एक फ़ैसला आपके साथ शेयर करेंगे, जिसमें उन्होंने बड़ी क्लैरिटी की है एक मामले के ऊपर, और स्पेशल ओथ का मामला जो है उन्होंने डिसाइड किया है सुप्रीम कोर्ट ने कि अगर फ़ैसला स्पेशल ओथ पे होगा सामान जहेज़ के दावे का, तो फिर क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया जाएगा, और उसके बारे में उन्होंने बड़े वाज़ेह अपना फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ने सादर किया है। सबसे पहले तो आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देते हैं कि जब भी कोई औरत शादीशुदा होती है, वो साफ ज़ाहिर है उसको अपने वालिदैन की तरफ से सामान जहेज़ दिया गया होता है, तो वो सामान जहेज़ अपने हमरा लेके जाती है। तो अगर वो खावंद के साथ उसकी नाचाकी हो जाती है और सेपरेशन हो जाती है, और उस सेपरेशन के दौरान वो सामान जहेज़ जो है उस बीवी की, क्योंकि मलकियत होता है, वो गिफ्ट्स होते हैं जो उसको खावंद की तरफ से मिले होते हैं या वालिदैन की तरफ से मिलते होते हैं, तो वो बीवी या वो औरत जो होती है वो सोल ओनर होती है उनकी, और वो उसकी मलकियत होते हैं। और वो अगर उनकी सेपरेशन हो जाए फ्रीकैन की, मियाँ बीवी की, तो वो वापस लेने की हकदार होती है, और वो अदालत फैमिली कोर्ट में जो है वो उसका दावा कर सकती है। उसके लिए वो वापसी दिला पाने सामान जहेज़ का दावा करेगी अपने खामन के ख़िलाफ़। उसके अलावा उसके साथ वो फ़रिश्त लगाएगी जो उसका सामान जहेज़ वहाँ उसके कब्ज़ा में मौजूद होगा। दीगर उसमें अहम चीज़ें जो होती हैं, उसमें रसीदात सामान की अगर अवेलेबल है तो वो साथ लगानी चाहिए, क्योंकि रसीदात अगर आप साबित कर देते हैं तो फिर साफ ज़ाहिर है आप, क्योंकि आपने कोई चीज़ अगर वापस लेनी है, उसका दावा कर रहे होते हैं, तो फिर साबित भी करना होता है कि ये चीज़ें आपने ख़रीदी थी और वाकई सामान जहेज़ उस वक्त ख़रीदा गया था या दिया गया था आपको शादी के वक्त। तो उसके लिए अगर आपके पास ये एविडेंस है, रसीदात वग़ैरह, और वो पेश करनी होती हैं, वो कर देनी चाहिए। या उसके अलावा अगर दुकानदार गवाहान हैं तो उनको भी फ़रिश्त गवाहान में लिखना चाहिए, और वो गवाहान जो है कोर्ट में पेश होकर इस बात की शहादत दें कि ये सामान वाकई हमसे ख़रीदा गया था। दूसरा, जो भी सामान जहेज़ फैमिली में से जो लोग ख़रीदार के तौर पे ख़रीदने जाते हैं, सामान जहेज़ भाई जाते हैं, वालिदैन जाते हैं, बीबियाँ ख़ुद भी जाती हैं, तो वो उन लोगों को भी फ़रिश्त गवाहान में ज़रूर शामिल रखना चाहिए और अपने दावे को साबित करना चाहिए। इसके अलावा जो आज हम इन डिटेल डिस्कस कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि अगर सामान जहेज़ का दावा है और एक खावंद जो है उसने एक दरख्वास्त दे दी है कि जी, या कोई फ़रीक जो है वो दरख्वास्त दे देता है कि स्पेशल ओथ पे इस दावा का फ़ैसला किया जाए। अब स्पेशल ओथ होता क्या है, उसका क्या तरीक़ाकार है? स्पेशल ओथ जो है वो ओथ एक्ट 1873 के तहत लिया जाता है। उसमें एक फ़रीक जो है वो एप्लीकेशन दे देता है दूसरे फ़रीक के ख़िलाफ़ कि जनाब मैं खामन जो है वो उसने दरख्वास्त इस जो मुकदमा जो आपके साथ हम डिस्कस कर रहे हैं उसी के फैक्ट सामने रखते हैं, तो आपको आसानी से समझ आ जाएगी कि एक खामंद के ख़िलाफ़ दावा हुआ, तो खामंद ने जो है वो दरख्वास्त दे दी कि स्पेशल ओथ के तहत जो है इस केस का फ़ैसला कर लिया जाए। यानी कि उसने ये कह दिया कि हल्फ की बुनियाद पे जो है इस केस का फ़ैसला कर लिया जाए, और अगर मेरी बीवी जो है या साबिक़ा बीवी जो है वो इस चीज़ का हलफ दे देती है कि ये जो इसका दावा है और इसमें जो सामान जहेज़ की डिटेल्स दी गई हैं ये दुरुस्त हैं और वो मेरे कब्ज़ा में हैं, तो फिर बेशक इसका दावा जो है डिग्री कर दिया जाए अगर वो कुरान पे हलफ लेती है तो ये दरख्वास्त खावंद की तरफ से गुजारी गई। अब जो बीवी की तरफ से जवाब आया उसमें उसके वकील के थ्रू वो ये आया कि जी ठीक है, हम रेडी हैं और हम स्पेशल ओथ देने को तैयार हैं। यानी कि वो कुरान पे हल्फ उठाने को तैयार हो गई बीवी, और उसने कहा कि जी ठीक है, मैं हल्फ उठाती हूँ कि ये मेरा सामान इसके कब्ज़ा में है जो मैंने लिखा हुआ है अपने दावा में। अब कोर्ट ने जो है उसके ऊपर फ़ैसला कर दिया कि उस बीबी ने ओथ दे दिया, स्पेशल ओथ उठा लिया कुरान के ऊपर, तो कोर्ट ने फ़ैसला कर दिया बीवी के हक़ में, उसका दावा डिग्री कर दिया। ये मामला चलता चलता सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया। अब खावंद जो था वो उस दरख्वास्त को जो है वो वापस लेना चाहता था और उस मौक़िफ़ से हटना चाहता था पीछे,
کہ جی میں اپنی درخواست اور واپس لیتا ہوں اسپیشل اوتھ کی اور ویسے میرٹ پہ فیصلہ کیا جائے۔ تو سپریم کورٹ نے اس میں یہ کچھ فائنڈنگز دیں اور ایک فیصلہ صادر کیا کہ خاوند نے خود آفر کی ہے بیوی کو اسپیشل اوتھ کی، اس کو کسی نے تو نہیں کہا تھا، اس نے خود آفر کی اور آفر دوسرے فریق نے ایکسیپٹ کر لی۔ اب جب ایکسیپٹ کر لی تو اس کے اوپر کورٹ نے ان کی سٹیٹمنٹ بیان کر کے ان کا دعویٰ ڈگری کرنا چاہیے تھا، جو کر دیا، ٹھیک ہو گیا۔ اب اس میں خاوند اگر یہ کہے کہ میں وہ اپنے اس موقف سے پیچھے ہٹتا ہوں یا اس سے ریزائل ہونے کی کوشش کرے تو وہ بالکل نہیں کر سکتا۔ کوئی معقول وجہ اگر نہیں ہے تو کورٹ کو چاہیے، بلکہ کورٹ پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے، یہ الفاظ استعمال کیے گئے ہیں کہ کورٹ پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ جو ایگریمنٹ دونوں کے درمیان ہوا ہے، ایک نے آفر کی اوتھ کی، دوسرے نے اسپیشل اوتھ کی آفر منظور کی، تو متعلقہ پارٹیاں جو ہیں ان کا بیان لکھ کے اس کو فوراً ڈگری کر دیا جائے۔ تو خاوند اپنی اس آفر سے پیچھے بیک آؤٹ نہیں ہو سکتا اس وقت، خاص طور پہ جب کہ آپ نے آفر کر دیا اور دوسرے فریق نے ایکسیپٹ بھی کر لیا ہے اسے، تو وہ کسی صورت جو ہے اس آفر کو پھر وہ کسی بھی سٹیج پہ اس آفر کو جو اس نے اسپیشل اوتھ کی ہے اسے واپس نہیں لے سکتا۔ اچھا، اور پھر خاص طور پہ جو اس نے آفر کی وہ کورٹ میں کی گئی ہے۔ اب فیملی کورٹ میں آفر کی گئی ہے، اٹ مینز کہ اس نے اپنی فری کنسنٹ سے اور آزاد مرضی سے وہ جو ہے آفر کی ہے، اس پہ کوئی برڈن بھی نہیں تھا، نہ ہی اس پہ کوئی پریشر تھا، اور کورٹ نے باقاعدہ اسے جواب لیا اس کا دوسرے فریق سے، انہوں نے ایکسیپٹ کی، اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ ہوا۔ تو پھر یہ بھی کہا گیا کہ اس کی منشا کے مطابق اور مینر اور موڈ جو تھا حلف کا وہ ہو بہو وہی تھا جو اس نے اپنی درخواست میں لکھا تھا کہ اس طرح سے اگر حلف اٹھا جائے، مثلا کئی چیزیں ہوتی ہیں کہ جی وہ بی اگر عدالت میں آ جائے وضو کر کے اپنا قرآن پہ ہاتھ رکھ کے یہ کہہ دے، تو جو بھی اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز تھیں وہ ساری اس بی نے مانی اور اس پہ جو ہے وہ اوتھ اسپیشل اوتھ پہ فیصلہ ہوا۔ تو سپریم کورٹ نے کہا کہ ایسی درخواست جو ہے جب ایکسیپٹ ہو جاتی ہے آپ نے آفر کی، دوسرا فریق نے ایکسیپٹ کر لی، تو پھر اس سے بیک آؤٹ ہونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور یہ جو اپیل انہوں نے کی تھی سپریم کورٹ میں، خاوند نے اس بنیاد پہ کہ وہ واپس لینا چاہتا تھا اس اپلیکیشن کو یا اس فیصلے پہ وہ راضی نہیں تھا کہ جو اس بنیاد پہ ہوا ہے، جو کہ اسپیشل اوتھ کی بنیاد پہ ہوا ہے، تو سپریم کورٹ نے اس کی لیو ٹو اپیل، یعنی جو درخواست گزاری تھی اپیل گزارنے کے لیے، سپریم کورٹ میں اپیل کرنے کے لیے پہلے آپ کو لیو ٹو اپیل گزارنی پڑتی ہے کہ اجازت مل جائے اپیل کی، تو انہوں نے اس کی لیو ٹو اپیل ہی ڈسمس کر دی اور یہ کہا کہ جب آپ ایک آفر کرتے ہیں اور وہ آفر ایکسیپٹ ہو جاتی ہے اور وہ بھی کورٹ میں ایکسیپٹ ہو جاتی ہے، تو پھر کورٹ پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ کورٹ فوراً اس کی سٹیٹمنٹس ان کی لکھے متعلقہ پارٹی کی، اور اس ایگریمنٹ جو ہوا ہے دونوں فریقین کے درمیان، یعنی جو آفر ہوئی ہے اور جو ایکسیپٹنس ہوئی ہے، جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز فائنل ہوئی ہیں، اس کے مطابق جو ہے اس کیس کا فیصلہ کرے۔ تو سمان جہیز کے دعوے میں اگر اسپیشل اوتھ پہ فیصلہ ہوتا ہے تو اس کو پھر آپ جو ہے وہ اس سے بیک آؤٹ نہیں ہو سکتے، نہ ہی اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ ہے، یہ اس کی 2023 SCMR 153 پیج ہے، یعنی کہ SCMR رسالہ 2023 کا اس کے پیج نمبر 153 پہ یہ شائع ہوا ہے فیصلہ سپریم کورٹ کا، اور یہ بڑی اہم ججمنٹ ہے اسپیشل اوتھ کے حوالے سے کہ جب بھی کوئی فیصلہ اسپیشل اوتھ کے حوالے سے ہوتا ہے تو پھر اس کو آپ اس سے بیک آؤٹ نہیں ہو سکتے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ہماری پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کر دیں۔ تھینک یو۔